अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर वाफ़ियत से होंगी और ईमान की बेहतरीन हालतों में होंगी। अल्लाह ताला आप तक आने वाले हर शर को खैर में बदल दे, आमीन। आज का हम अपना सबक स्टार्ट करते हैं सूरत तौबा की आयत नंबर 92 से। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वाला और नहीं अलल्लज़ीना उन लोगों पर, इज़ा जिस वक्त, मा अतऊ का आए थे तेरे पास, लितहमिलहुम ताकि सवारी दे तो उनको, कुलता कहा था आपने, लाजिदू नहीं पाता मैं, माँ वो चीज़, अहमिलुकुम के सवार करूँ मैं तुमको, अलैहि ऊपर इसके। अब अल्लाह ताला फरमाते हैं ऐसे भी लोग थे जो अल्लाह के नबी के पास आए जिहाद में शामिल होने के लिए, लेकिन अल्लाह के नबी के पास सवारियां कम होने की वजह से अल्लाह ताला ने उनको मना कर दिया कि मेरे पास कोई सवारी नहीं है तो मैं तुम लोगों को कैसे लेके जाऊं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं तवल्लौ, वो फिर गए, वअयुनुहुम और उनकी आंखें, तफीज़ु बहती थी, मिनद्दमई आंसुओं से, हज़नन बसबब गम के, अल्लाह के नहीं यजिदु पाते, माँ वो चीज़, युनफिकून जो खर्च करें। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला मोमिनों के बारे में यहाँ बता रहे हैं कि लोगों में से ऐसे लोग भी थे जब अल्लाह के नबी के पास वो जिहाद में शामिल होने के लिए आए तो अल्लाह के नबी ने जब उनको कहा कि मैं अपने तुम्हारे लिए कोई भी सवारी नहीं पाता तो तुम लोग लौट जाओ, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं जब वो लौटे, जब वो फिर गए अपने घरों की तरफ, तो उनकी आंखें जो हैं वो आंसुओं के साथ बह रही थी। क्यों? उनको गम था किस बात का कि वो जिहाद में शामिल नहीं हो सके। अल्लाह अकबर। देखिए ज़रा ये जज्बा, जंग में जाने का जज्बा देखिए। और कुछ सहाबी ऐसे थे जो बीमार थे, जो माजूर थे, जिनके बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये जिहाद में ना शामिल हों तो इनके लिए कुछ तंगी नहीं, तो वो फिर भी जिहाद में शामिल होने के लिए आए। तो अल्लाह के नबी ने कहा कि आप तो माजूर हैं तो आपके लिए ज़रूरी नहीं कि आप जंग में जाएं। तो लेकिन वो लोग तड़पते थे कि अल्लाह तो हमें जिहाद में शामिल कर। एक सहाबी लंगड़ाते हुए आए अल्लाह के नबी के पास कि अल्लाह के नबी मैं भी जिहाद में शामिल होना चाहता हूँ। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि आप तो लंगड़ाते हैं तो इतनी दूर का सफ़र, इतनी मीलों का सफ़र तय कैसे करेंगे, और दूसरा इतनी गर्मी। तो उन्होंने कहा कि अल्लाह के नबी मेरी ख्वाहिश है कि मैं ऐसे ही लंगड़ाते हुए जन्नत में चला जाऊँ। अल्लाह अकबर। देखिए ज़रा मेरे सहाबा इकराम का अमल कैसा था, उनकी तड़प कैसी थी, उनका जज्बा कैसा था। वरना वो लोग ये भी कह सकते थे कि अल्लाह ने तो हमें रुख्सत दी हुई है, हम आराम से घर बैठ जाते हैं, हमसे चला नहीं जाता, इतने मीलों का सफ़र हम कैसे तय करेंगे। लेकिन नहीं, उनकी तड़प ही कुछ और थी, उनका जज्बा और था, उनके दिलों में शौक़ था। वो चाहते थे कि हमारी जान हमारी बिस्तरों पर ऐसे ही ना निकल जाए, हमारी जान जो है मैदान जंग में निकले, जहाँ पर हम सुरखरू हो जाएं, जहाँ पर हमसे अल्लाह राज़ी हो जाए। उनका सारा का सारा फोकस अल्लाह पर होता था, आखिरत पर होता था। उनका यकीन होता था कि हम कोई भी कुर्बानी देंगे तो हमारा रब जो है उस कुर्बानी को ज़ाया नहीं जाने देगा। तो अल्लाह ताला ऐसे लोगों के लिए ही फरमाते हैं कि जब अल्लाह के नबी उनको रुख्सत दे देते, उनको जाने की इजाज़त दे देते और कह देते कि मेरे पास तुम्हारे लिए कोई सवारी नहीं है, तो वो लोग जो हैं उनके दिलों में कैसी हालत होती थी अल्लाह ताला वो बयान करते हैं कि उनके दिल जो है वो गम से भर जाते और उनकी आंखें जो हैं वो बरसती होती आंसुओं के साथ। क्यों? क्योंकि उनके पास कोई भी ऐसी चीज़ ना होती कि वो खर्च कर सके। वो अल्लाह की राह में खर्च करने के काबिल नहीं थी, यानी काबिल से मुराद कि उनके पास इतने वसाइल, इतनी कोई चीज़ नहीं थी कि वो अल्लाह की राह में कुर्बान कर सकते, अल्लाह की राह में खर्च कर सकते। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं ऐसे लोगों की जो नीयतें हैं उसी पर अल्लाह ताला अजर दे देते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब सहाबा इकराम कोई वादी तय करते, कोई मुकाम को पार करते, तो अल्लाह के नबी फरमाते कि तुम लोगों के साथ वो लोग बराबर के अजर में शरीक हैं जो लोग घर में बैठे हुए हैं। जैसे जैसे तुम वादी को पार कर रहे हो, जैसे जैसे तुम किसी मुकाम से के पास से जाते हो, तो वो लोग जो हैं जो मदीना में पीछे छोड़ दिए गए हैं वो तुम्हारे साथ बराबर के अजर में शरीक हैं। तो मुसलमानों ने कहा कि अल्लाह के नबी हम तो इतनी मुश्किलात का सामना कर रहे हैं, हम इतने मुशक्क़त कर रहे हैं और वो लोग आराम से घरों में बैठे हुए हैं, तो उन लोगों को कैसे अजर मिल सकता है। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि उनको उज़र ने रोका हुआ था, वरना उनके दिल पूरे थे कि वो जिहाद में शामिल हों। तो उन लोगों ने
جانے کی بہت کوشش کی لیکن عذر کی وجہ سے وہ جا نہ سکے، تو اللہ تعالیٰ نیتوں کو خوب جانتا ہے، اللہ تعالیٰ دلوں کے راز کو خوب جانتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے کہ کون جو پیچھے رہ گئے ہیں ان میں سے کون اجر کا مستحق ہے۔ اللہ اکبر۔ انما صرف سبیل مواخذہ علی الذین ان لوگوں پر ہے یستأذنوک جو اجازت مانگتے ہیں آپ سے، وہم اغنیاء اور حالانکہ وہ دولت مند ہیں، رضو راضی ہو گئے بھی ان یکونوا اس بات کے کہ ہو جائیں مع الخوالفی پیچھے رہنے والیوں کے ساتھ، وطبع اللہ اور مہر لگا دی اللہ نے علی قلوبہم ان کے دلوں پر، فہم پس وہ لا یعلمون نہیں جانتے۔ اللہ اکبر۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ مواخذہ کن لوگوں سے لیا جائے گا؟ ان لوگوں سے جو گھروں میں بیٹھے رہے، اور حالانکہ وہ تو دولت مند تھے۔ یہ منافقین کے بارے میں بات کی جا رہی ہے کہ منافقین جو شان و شوکت رکھنے والے تھے ظاہری طور پر، جو مدینہ کے امیر کبیر تھے، وہ لوگ جہاد میں شامل نہ ہوئے، اور ان لوگوں نے اللہ کے سامنے اجازت مانگی، اللہ کے نبی سے عذر مانگی، عذر پیش کرنے لگے، تو وہ لوگ کس بات پہ راضی ہو گئے؟ ان یکونوا مع الخوالفی کہ وہ پیچھے رہنے والیوں کے ساتھ رہ جائے، یعنی عورتوں کے ساتھ وہ بھی گھروں میں ٹھہرے رہیں۔ وہ چاہتے ہی نہیں تھے کہ وہ جہاد میں شامل ہوں۔ پہلی آیت میں ہم نے کیا پڑھا کہ مومن جو تھے وہ نہ جانے پر کتنا تڑپ رہے تھے، نہ جانے پر کتنا زیادہ رو رہے تھے، اور یہاں پہ منافقین کے بارے میں ہم پڑھ رہے ہیں کہ وہ اس بات پر راضی ہو گئے کہ اچھا ہوا ہم اپنے گھروں میں آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَتَبَعَ اللَّهُ اللہ تعالیٰ نے مہر لگا دی ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کو سیل کر دیا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کوئی چیز سیل ہوئی ہو تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ اس میں مزید کوئی چیز ایڈ نہیں ہو سکتی اور اس سے وہ چیز باہر نہیں آ سکتی۔ تو ان کے دلوں کو اللہ تعالیٰ نے ایسے ہی سیل کر دیا ہے کہ ان کے دل میں نہ ہی کوئی ہدایت کی بات جا سکتی ہے، نہ ہی وہ اس کو سن سکتے ہیں، نہ ہی کوئی نیکی کی بات کو دیکھ سکتے ہیں، اور نہ ہی ان کے دلوں پہ کوئی اثر کرے گی۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَتَبَعَ اللَّهُ عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ اللہ تعالیٰ نے مہر لگا دی ایسے دلوں پر، فَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ پس وہ نہیں جانتے، وہ نہیں جانتے وہ کتنی ہی گمراہی میں گر پڑے، وہ نہیں جانتے انہوں نے کتنے ہی خسارے کا سودا کر لیا، وہ نہیں جانتے کہ ان کا انجام کیسا ہوگا۔ استغفر اللہ اللہم لا تجعلنا منہم۔ اب ہم نے اپنے آپ کو ٹیسٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے، کہ ہم نے دیکھنا ہے کہ ہم کتنی ہی دفعہ نیکی کی کام میں دوڑ کر چلتے ہیں اور کتنی دفعہ ہم سست پڑ جاتے ہیں۔ ہم نے دیکھا ہوگا کہ سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ اگر ہم نے کہیں جانا ہو، بازار میں جانا ہو، کہیں جگہ جانا ہو، تو ہم فوراً سے اٹھ کے تیار ہو جاتے ہیں کہ کہیں دیر نہ ہو جائے، اور اگر کہیں مسجد کی بات آ جائے کہ ہم نے مسجد میں جانا ہے، مسجد سے لیٹ نہ ہو جائے، تو ہم چھپتے پھرتے ہیں، کہیں ہمیں نہ جانے کے لیے کہہ دیا جائے، کہیں ہمیں ساتھ نہ چلنا پڑ جائے۔ ایسا ہوتا ہے نا؟ تو ہم نے اپنے آپ کو انالائز کرنا ہے، ہم اپنے آپ کو خوب ٹیسٹ کر سکتے ہیں۔ جو انسان ہے وہ جب اپنے دل میں جانتا ہے تو اس کو فوراً سے پتہ چل جاتا ہے، اس کا ضمیر اس کو فوراً سے بتا دیتا ہے کہ وہ کس جگہ پر غلط ہے اور کس جگہ پر صحیح ہے۔ ہم نے دیکھنا ہے ہمارا دل کس جگہ پر ہے، ٹھیک ہے، مومنوں کی طرح ہے کہ منافقین کی طرح ہے، نیکی کے کام میں وہ کتنی جلدی آگے بڑھتا ہے، یا منافقین کی طرح وہ کتنا سست اور کاہل پڑ گیا ہوا ہے۔ یہ ہم نے اب اپنا جائزہ لینا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے، اور راضی کب ہوگا؟ جب ہم اپنے اعمال کو درست کریں گے، جب ہم اپنی اصلاح کریں گے۔ اللہ اکبر۔ الحمدللہ آج ہمارا 10واں سپارہ مکمل ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ اس کو قبول و منظور فرمائے، اور اگر اس میں کوئی غلطی کوتاہی ہوئی ہو پڑھنے میں، پڑھانے میں، تو اس کو معاف فرمائے اور اس کا اجر عظیم